अस्सलाम वालेकुम। कल की वीडियो में हमने देखा था कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ताला ने वही की थी। आज हम देखेंगे कि वो वही लेकर जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन के पास गए तो तब क्या हुआ। क्या उसने कबूल किया या फिर उसने भी बाकियों की तरह उसको रिजेक्ट कर दिया और बाद में जलीलो ख्वार हुआ। आज की वीडियो में हम देखेंगे। चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। तो क्या हाल है आपका दोस्तों? क्या इस्लाम सच्चा मज़हब है? आइए जानते हैं। तुम में से बेहतर वो है जो कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। तो चले आइए आज ज़रा कुरान ही सीख लेते हैं। तो आप सब देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा जाके, बेशक मैं तुम्हारे रब की तरफ से भेजा गया हूं। तेरा रब भी एक है, मेरा रब भी एक है, लेकिन तू उसको मानता नहीं है। मैं उसी की तरफ से भेजा गया हूं तेरे पास। और ये बनी इसराइल है, ये जिन पर तू जुल्म कर रहा है, इनको छोड़ दे, इनको छोड़ दे। तू इन पर जुल्म कर रहा है और ये मैं हदायत लेकर आया हूं। और बेशक उससे बड़ा गुमराह कौन जो हदायत ना पाए। मैं हदायत लेकर आया हूं, इसको कबूल कर। और आगे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, बेशक हमारे तक ये वही आई है, हमें अल्लाह ने हुक्म दिया है कि जो इसको मुंह फेरेगा, ये जो हदायत तुम लेकर जा रहे हो, इस पर जो भी मुंह फेरेगा ना, अल्लाह ताला ने कहा उसके लिए अजाब है। काला फमई रब्बुकुमा या मूसा, पूछा कि तुम्हारा रब कौन है, बताओ कौन है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मेरा वही रब है जिसने हर चीज को उसके लायक सूरत दी और फिर उसको राह दिखाई। यानी कि अल्लाह हर किसी को उसने पैदा किया, हर किसी को जैसी उसकी लिए सूरत होनी चाहिए थी वैसा ही बनाया। अब आप देखो कैसी कैसी क्रिएशन अल्लाह की। समंदरों में ऐसी ऐसी तरह की मछली, और समंदरों को तो अभी तक मुकम्मल डिस्कवर नहीं कर पाए, और उसके अंदर ऐसी ऐसी मखलूकात हैं, उनको भी रिस्क कौन देता है जहां तक सूरज की किरण नहीं पहुंचती। और फिर आप पहाड़ों पर देख लो, ऐसे ऐसे वहां पर मखलूकात है। जंगलों में जाओ तो मखलूकात नहीं खत्म होती, तो उनको रिस्क कौन दे रहा है? बेशक वो मेरा अल्लाह है। अब दूसरा सवाल उसने किया, पहले उसने पूछा तेरा रब कौन है, दूसरा सवाल क्या पूछा कि ये जो पिछली कौमें गुजरी हैं उनका क्या हाल है। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, इसका इल्म मेरे अल्लाह ने जो मुझे किताब दी है ना, तौरात नाजिल की है, इसमें लिखा हुआ है कि पिछली कौमों का क्या हाल हुआ है। कहा कि भी उस रब की तरफ लौट जिसने तुझे पैदा किया, जिसने ये जमीन तेरे लिए फैला दी है, सबके लिए। इस पर पानी बरसाता है, बारिश आती है, मतलब उसमें से सब्जे उगते हैं तरह तरह के। आसमान को ऊंचा बनाया है, ये जो सब्जे उगते हैं ये तू भी खाता है, अपने मवेशियों को भी खिलाता है। तो ऐ इंसान, तू कहां पलट रहा है? वो उस रब की तरफ चल जिसने ये सारा कुछ तुझे अता की है। और फिर उनको कहा कि बेशक इस जमीन से जो तेरे सामने दिख रही है ना, इसी से तुझे बनाया है और इसी में तू दोबारा लौटाया जाएगा। क्या इस चीज से तू इनकारी है कि जिस जमीन से तुझे बनाया है उसी में तुझे दोबारा लौटना है और फिर उठना है? क्या इससे तू इनकार कर रहा है? अब आगे अल्लाह ताला ने क्या बताया कि बेशक उसको सब निशानियां, सब बातें, सारा कुछ उसको समझाया, मगर उसने क्या कहा? उसने इनकार कर दिया। अब फिरौन ने क्या कहा कि ऐ मूसा, बेशक तू अपने फरेब से, अपने जादू से चाहता है कि हमें जमीन से निकाल दे। उसको यह लग रहा है कि ये सब कुछ जादू लेकर आ गया, ये कहीं से जादू सीख कर आया। एक दिन मुकर्रर कर रब, जिस दिन हम भी अपने जादूगर लेकर आए, तेरे सामने हो, ताकि और फिर उससे कंडीशन रख ले, उससे भागना नहीं है ताकि तू भी जलील हो। जिस पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा कि बेशक वो मेले का दिन है, ठीक है, लेकिन ये जादू नहीं है, देखी जाएगी। उस दिन सारे लोग जमा करें, कोई हटाई ना, सब लोग हों वहां पर। फिरौन फिरा है और अपने फरेब इकट्ठे किए, धोखेबाजी। और मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या कहा? अपने उस रब पर झूठ मत बांधो, ये जादू नहीं है। जिस पर वो दोबारा फिरे हैं, मशावरत की और क्या कहा? बिलाशुबा ये दोनों जादूगर हैं। हजरत मूसा और उनके भाई के बारे में, हारून अलैहिस्सलाम के बारे में, कि बेशक ये दोनों जादूगर हैं, ये दोनों जादूगर हैं, ये यकीनन अपने जादू से इस जमीन से निकालना चाहते हैं और तुम्हारे अच्छे दीन को खत्म करना चाहते हैं। अब क्या हुआ? अब सामान आ गया, बंदे आ गए। अब बात यह हुई कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से उन्होंने पूछा कि पहले तुम जादू डालोगे या हम जादू करें? नऊजुबिल्लाह, उनको जादूगर कह रहे हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा चलो ठीक है, सब्र किया, तुम ही पहले करो। उन्होंने रस्सियां फेंकी हैं
ان جادوگروں نے جو جادوگر آئے تھے انہوں نے رسیاں پھینکی. وہ رسیاں ان کے جادو کے زور سے, کیونکہ وہ جادوگر تھے, ان کے جادو کے زور سے ایسے معلوم ہوئی جیسے چل رہی ہیں. جادو جس پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دل میں تھوڑا خوف آیا, کیونکہ وہ دیکھ رہے ہیں ایک چیز ہو رہی ہے ان کے سامنے. جادو ہے لیکن گھبرا گئے ہیں نا. اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تو ڈر لگا ہے, کیونکہ جو معجزات ہوتے ہیں نا وہ اللہ کی طرف سے ہوتے ہیں. نبی کو بھی نہیں پتا ہوتا یہ چیزوں کا, وہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. تو ایسے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام گھبرا رہے ہیں, یار یہ تو جادو کر رہے ہیں, میں تو جادوگر نہیں ہوں, مجھے تو جادو نہیں آتا, میں کیسے ان سے. اللہ تعالیٰ نے کیا کہا, اے موسیٰ ڈر نہیں, دل میں ٹھہرا دی یہ بات, غالب تو ہے. ڈال جو تیرے دائنے ہاتھ میں ہے, کیا عصا جو عطا کیا تھا, دائنے ہاتھ میں ڈال اس کو, وہ نگل جائے گا ان کو جو کچھ یہ بنا کر لے کر آئے. ایسا ہی ہوا, جب ڈالا ہے وہ نگل گیا. اس کا ریاکشن کیا ہوا, وہ جادوگر جو سامنے آئے ہوئے تھے وہ سجدے میں گر گئے. کہا ہم ایمان لائے موسیٰ اور ہارون کے رب پر, اور گر گئے سجدے میں, ہم ایمان لے آئے. جس بندے کو نالج ہوتا ہے اپنی فیلڈ کا, کیونکہ وہاں پر جادو کی باتیں ہو رہی تھی میجک کے اوپر, تو اب دیکھو جن کو جادو کا علم ہے ان کو یہ پتا لگ گیا تھا کہ یہ جادو نہیں ہے جو یہ کر کے آئے, یہ یقیناً اللہ کی طرف سے. فرعون نے کہا وہ تم لوگوں نے ایمان لے کر آئے ہو اس پر میری اجازت کے بغیر, بے شک میں تم لوگوں کا دانا ہاتھ کاٹوں گا ایک طرف کا, اور دوسری طرف کا دائنی ٹانگ کاٹوں گا, اور تم لوگوں کو سولی دوں گا, پھانسی ملے گی تم لوگوں کو, اور دیکھ لینا کس کا عذاب زیادہ سخت ہے, ان کے رب کا یا میرا. نعوذ باللہ. ابھی بھی تکبر. جادوگروں نے کیا خوبصورت جواب دیا فرعون کو کہ ہمیں تیرا کوئی خوف نہیں ہے, ہم نے اس چیز کو روشن نشانیاں پا لی اپنے رب کی طرف سے, اب ہمارے سامنے دلیلیں آ گئی ہیں, ایویڈنس ہے, ہم منہ نہیں پھیریں گے اس رب سے جو سچا رب ہے. تو کر, تو نے جو کرنا ہے تو اس دنیا میں کرے گا نا, اس دنیا میں تو کر سکے گا, ہمیں اپنے رب کے پاس لوٹ کر جانا ہے. بے شک اگر ہم نے یہاں پلٹ لیا اپنے رب کے بعد, یہ اتنی روشن نشانیوں کے بعد, تو ہمیں اس دنیا میں کون بچائے گا. وہ جو آخرت ہے جو ہمیشہ کی ہے, اس دنیا میں تو نے ہمیں عذاب دیا نا, تیرا تو یہیں پر ختم ہو جانا ہے, وہ ہمیشہ رہنا ہے. بے شک وہ رب ہے میرا. آگے نتیجہ نکلا ایک بات کا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم ہوا کہ راتوں رات اپنے جو ایمان لائے ہیں نا تجھ پر, ان کو لے کر نکل. یہ اللہ کا حکم آ گیا, وہی آئی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ایسا ہی کیا اور کہا کہ دریا پر اپنا عصا مار, وہاں پہ خشک رستہ نکلے گا. یہ معجزہ, دریا خشک رستہ نکلے گا. وہ خشک رستے سے جانا ہے تم لوگوں نے, پار کرنا ہے, اور اس چیز کا خوف نہیں کرنا فرعون تم لوگوں کے پیچھے ہے, وہ غرق ہوگا. یہ معاملہ ہوا. ایسا ہی ہوا جب لے کر چلے ہیں فرعون, اب لشکر لے کے پیچھے ہے, بالکل پیچھے موت ہے اور آگے دریا ہے. پیچھے فرعون ہے, آگے دریا ہے. اب کیا کرے گا. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے وہی کیا, عصا مارا, اللہ کی طرف سے معجزہ ہوا, دریا میں سے رستہ بن گیا, خشک رستہ. چلے ہیں سب دریا کے اندر سے یوں کر کے پار ہو کے. اب فرعون جو ہے اسی رستے سے فرعون کی لشکر بھی اندر گھسا ہے, لیکن دریا بند ہو گیا, غرق ہو گیا. اور یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ موسیٰ جو ہمارا بندہ ہے اس کو ہم نے بچا لیا. فرعون جو اپنی قوم کا رب بن کر بیٹھا ہوا تھا اور اپنے پیروکار بنائے ہوئے تھے, وہ غرق ہو گیا. بے شک میرا اللہ ہر شے پر قادر ہے. ان اللہ علی کل شیء قدیر. ویڈیو پسند آئی ہے سبسکرائب کر لینا.